औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में तो सबसे पहले हम जिक्र करेंगे आज़ाद कश्मीर में जो कशीदगी है उसके हवाले से, और फिर गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हैं, और फिर तालीमी इदारों में कुछ एहतजाज का सिलसिला जारी है कराची में, और इम्तहानी बोर्ड में जो बेकायदगियाँ हो रही हैं उसके हवाले से भी जिक्र होगा। और आखिर में चंद सहाफ़ियों की ख्वाहिश है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 और उनके कायद जो है अल्ताफ़ हुसैन, उनके सिलसिले में जो उनकी ख़बरें वायरल करते हैं सोशल मीडिया पर, उनके ख़िलाफ़ उनका जो सॉफ्टवेयर है वो अपडेट किया जाए। तो उसकी भी तफसील से आपको बात करूंगा। तो हम चलते हैं सबसे पहले आज़ाद कश्मीर में जो हालात हैं और वाक़यात हैं वो किस नहज पर पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, 9 जून को आज़ाद कश्मीर की जो एक्शन कमेटी है उसने एहतजाज की कॉल दी थी, और उन्होंने आज़ाद कश्मीर के तमाम लोगों से अपील की थी कि वो अपना हक लेने की खातिर हमारा साथ दें, और 9 जून को पहिया जाम हड़ताल की जाएगी। अच्छा, इससे कबल भी 2024 में भी इसी एक्शन कमेटी ने सख्त एहतजाज किया था। आज़ाद कश्मीर को बिल्कुल उन्होंने बंद कर दिया था, यानी बिल्कुल लॉकडाउन था। ट्रांसपोर्ट के हवाले से भी दुकानें, जो छोटी मोटी इंडस्ट्रीज हैं वो भी बंद थीं, और कई दिनों तक ये सिलसिला जारी रहा था। फिर हुकूमत ने मजबूरन उनके मुतालबात पर घुटने टेक दिए थे, और 2 बड़े अहम उनके मुतालबात हैं। एक तो आटे पर उनको देनी थी सब्सिडी, यानी आटे के रेट कम करने थे। उसके साथ साथ बिजली के जो रेट थे वो भी बहुत ज़्यादा थे, उन्होंने वो भी उनका मुतालबा था वो भी कम कराए, और दीगर भी बहुत से मुतालबात थे छोटे मोटे जो उस वक्त मंजूर किए गए थे। और एक उनमें जो अहम मुतालबा था जिसके लिए आज भी वो रोडों पर मौजूद हैं और सख्त एहतजाज कर रहे हैं, वो था कि जो आज़ाद कश्मीर की 12 कानून, आज़ाद कश्मीर की जो कानून साज असम्बली में 12 नशिस्तें हैं, और वो 12 नशिस्तें जो हैं वो हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में, यानी पंजाब में 8 है, सिंध में 2 हैं, KPK में, और इसी तरह से बलूचिस्तान में 1 सीटें हैं। तो उन एक्शन कमेटी का ये मुतालबा है कि ये जो 12 सीटें हैं इनका ख़ात्मा किया जाए। इसकी बुनियादी वजह ये है कि ये 12 सीटें आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने में बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं, और इन 12 सीटों को कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तेमाल करती है, कभी मुस्लिम लीग नून इस्तेमाल करती है, और कभी इस्टेब्लिशमेंट उसको इस्तेमाल करती है जब उनको ज़रूरत महसूस होती है। तो ये जो 12 नशिस्तें हैं उनका मुतालबा है कि इन 12 नशिस्तों का ख़ात्मा किया जाए, और इस खात्मे के साथ साथ जो 12 नशिस्तें हैं वो सूबों में आज़ाद कश्मीर में तकसीम कर दी जाए। और ये जो 12 सीटें, अच्छा, फिर हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि ये जो 12 सीटें हैं ये उन मकबूजा कश्मीर के मुहाजिरीन की हैं जो पाकिस्तान में रहते हैं, जिन दावा है कि 80 लाख कश्मीरी जो हैं मकबूजा कश्मीर के कश्मीरी, वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ इलाकों में क़याम पजीर हैं। एक्शन कमेटी का भी ये मुतालबा है, और पाकिस्तान के जो जय्यद सहाफ़ी हैं, बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, उनका भी हुकूमत को ये मशवरा है कि ये जो 12 सीटें हैं, जब उनका मुतालबा है आज़ाद कश्मीर की एक्शन कमेटी का, तो इन 12 नशिस्तों को ख़त्म करके ये 12 नशिस्तें पाकिस्तान के जो सूबे हैं, जहाँ जहाँ जिस सूबे की जितनी सीटें हैं उन असम्बलियों को दे दी जाएं। यानी वहाँ का मुंतखब मकबूजा कश्मीर का जो मुहाजिर है अपना वोट वो अपने नुमाइंदे को देगा अपनी सूबाई असम्बली के लिए। यानी पंजाब में अगर कोई मुहाजिर है मकबूजा कश्मीर का, तो वो सूबे में अपना वोट देगा अपने कश्मीरी भाई को, ताकि वो पंजाब असम्बली का मेंबर बने। इसी तरह सिंध असम्बली में, इसी तरह KPK में, और इसी तरह से बलूचिस्तान में। और ये तजवीज़ भी जायज़ नज़र आती है, क्योंकि ये जो 12 नशिस्तें हैं ये इनकलाब बर्पा करती हैं कश्मीर में। जो कश्मीर के आज़ाद कश्मीर के लोग हैं
ان کی حق رائے داری کے خلاف یہ جاتی ہیں ہمیشہ. حکومت بنانی ہو، حکومت گرانی ہو، تو یہ 12 سیٹیں جو ہیں یہ یا تو کبھی مسلم لیگ کے ہاتھ میں ہوتی ہیں، کبھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں ہوتی ہیں، اور کبھی سیٹوں کو ہماری اسٹیبلشمنٹ استعمال کرتی ہے. تو یہ جو نشستیں ہیں ان کا خاتمہ ہونا بھی ضروری ہے، اور یہ مطالبہ بھی ہے ایکسچینج کمیٹی کا. اور ان نشستوں کے لیے آپ کو بتاؤں کہ میں مثال کے طور پر 2002 کے انتخابات تھے تو میں اس سلسلے میں کورنگ کے لیے لاڑکانہ گیا تھا کہ لاڑکانہ میں جو آزاد کشمیر کی جو لوگ ہیں وہ ان کے انتخابات ہیں، اس میں کشمیریوں کو ووٹ ڈالا. تو وہاں یقین کیجئے پورے لاڑکانہ ڈسٹرکٹ میں ایک فیملی تھی. اس کے لیے ایک باقاعدہ ایک اسکول کو خالی کرایا گیا تھا، وہاں پولنگ رکھی گئی تھی، پولنگ ایجنٹ رکھے گئے تھے، اور مختلف سیاسی جماعتوں نے وہاں کیمپس لگائے تھے اپنے. اور جو ووٹر جو تھے وہ 3:30 بجے ووٹ ڈالنے آئے تھے، اور اس میں پورے خاندان میں 2 افراد کا ووٹ درج تھا. تو اس طرح سے لاکھوں روپے، کروڑوں روپے ان پہ خرچ بھی کیے جاتے ہیں، اور حاصل بھی پاکستان کو کچھ نہیں ہے. تو ان کو اگر جس جگہ یہ قیام پذیر ہے وہاں اسمبلیوں میں نمائندگی دی جائے تو بہترین فارمولہ ہے. اور ایکشن کمیٹی کا بھی یہی مطالبہ ہے، جسے پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب گزشتہ دنوں میں جو مذاکرات ہوئے تھے اس میں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ شامل تھے. ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے تھے اس میں خاصی بدمزگی بھی ہوئی تھی اور تلخ کلامی بھی ہوئی تھی. تو جو مذاکرات تھے وہ بری طرح سے ناکام ہوئے تھے، اور اس کے بعد وزیر اعظم صاحب سے اس کمیٹی نے ملاقات کی تھی جن لوگوں نے ان سے مذاکرات کیے تھے، لیکن نتیجہ کچھ نہیں نکلا. اور آج جو مجھے خبر ملی ہے کہ ایکشن کمیٹی کو راٹھور حکومت نے، جو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں، انہوں نے اس کو کالا دم قرار دے دیا ہے. اور کالا نام قرار دے کر اب ان کو جو ہے کہا جا رہا ہے کہ ایکشن کمیٹی کے لوگوں کو کسی وقت بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے. لیکن وہاں کی جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ یہ ہے کہ پورے آزاد کشمیر کے لوگ پوری طرح سے 9 جون کی ہڑتال کے سلسلے میں متحرک ہیں. بینرز، پمفلیٹ اور پینافلیکس پورے آزاد کشمیر میں لگا دیے گئے ہیں. کمیٹیاں بنا دی گئی ہیں، لوگوں نے جو ہے وہ احتجاج کی جگہیں بھی متعین کر لی ہیں، اور پوری طرح سے بھرپور کوشش ہے کہ 9 جون کا احتجاج جو ہے وہ اس میں سخت جو ہے وہ لینگویج بھی استعمال کی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ سخت احتجاج کیا جائے حکومت کے خلاف. لیکن حکومت کہتی ہے کہ اگر کسی نے قانون ہاتھ میں لیا تو پھر اس کو نہیں چھوڑا جائے گا. اچھا، اس سے جو قبل 2024 کا میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس وقت بھی کئی لوگ شہید بھی ہوئے تھے، لوگ زخمی بھی ہوئے تھے، اور حکومت کو مجبوراً گھٹنے ٹیکنے پڑے تھے. آزاد کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ اتنا نازک ہے کہ ہماری حکومت کو سوچنا ہوگا کہ یہ کالعدم قرار دینے کا مشورہ آیا کن لوگوں نے دیا ہے اور کون اس کے پس پردہ ہیں، یا پھر یہ کہا جائے کہ یہ جو ان کے جائز مطالبات ہیں ان مطالبات کو کون سی طاقتیں ہیں جو رکوا رہی ہیں. یعنی میں نے بتایا نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے ان 12 نشستوں کی طاقت سے وہاں حکومتیں بناتی ہیں اور حکومتیں گراتی رہی ہیں. عموماً وہاں جب کوئی اسلام آباد کی حکومت تبدیل ہوتی ہے تو وہاں عدم اعتماد لا کر حکومت گرا دی جاتی ہے، اور آزاد کشمیر ہو یا گلگت بلتستان ہو تو وہاں حکومتیں ان کی بنائی جاتی ہیں، ان کی بنتی ہیں جن کی اسلام آباد میں حکومت ہو. تو یہ جو 12 نشستیں ہیں ان کا خاتمہ جب ہو جائے گا تو پھر آزاد کشمیر کے لوگ اپنا حق رائے دہی استعمال کر کے اپنی اس جماعت کو حکومت بنانے کا موقع ملے گا جو حقیقی طور پر آزاد کشمیر کے ووٹرز ہوں گے. تو یہ ان کا مطالبہ ہے، اور اس مطالبے کے سلسلے میں جو ناراضگیاں لی جا رہی ہیں آزاد کشمیر کے لوگوں سے وہ انتہائی خطرناک ہیں. اور ہماری اس اسٹیبلشمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس کے پس پردہ کیا عوامل ہیں کہ ان سے مذاکرات کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں، یا ان کا مطالبہ تسلیم نہیں کیا جا رہا ہے، یا پھر یہ کہ یہ جو کالعدم قرار دینے کی خبریں ہیں وہ آخر حکومت کس نے حکومت کو یہ مشورہ دیا ہے کہ ان کو کالعدم قرار دے کر ان کے خلاف کوئی آپریشن کیا جائے یا ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے. تو یہ انتہائی
ख़तरनाक सूरत-ए-हाल है। अब मैं नाज़रीन ज़िक्र करूँगा गिलगित बल्तिस्तान में जो इंतखाबात हो रहे हैं ग़ालिबन 8 जून को, तो उन इंतखाबात में एक मौलवी साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इंतखाबी मुहिम से ख़िताब करते हुए फरमाया है कि जो पीपल्स पार्टी को वोट देगा वो जन्नत में जाएगा। और इस किस्म के मौलवी जो हैं जमात इस्लामी के इंतखाबी जलसों में भी ख़िताब करते रहे, और किताब को जो है उन्होंने कहा था कि ये कुरान है और इस कुरान आप इस किताब को वोट देंगे तो समझे आप ये कुरान को वोट देंगे। तो ये इसकी शदीद मजम्मत की है मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 के जो कन्वीनर हैं राब्ता कमेटी के मुस्तफ़ा अज़ीज़ाबादी और उनकी जो दूसरे मेंबर ने, तमाम लोगों ने इसकी मजम्मत की है। जबकि सोशल मीडिया पर गिलगित बल्तिस्तान के जो इंतखाबात हैं उसके हवाले से कराची में जो ट्रेंड चल रहा है सोशल मीडिया पर वो बड़ा सख्त है। और कराची के जो नौजवान हैं, समाजी सियासी कारकुन हैं, उन्होंने कराची के सूरत हाल को इस तरह से पेश किया है और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों से अपील की है कि वो कराची की हालत को देखें। कराची की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, कराची में पानी नहीं है, कराची में बिजली नहीं है, कराची में गैस नहीं है, कराची में बदअमनी है, लूट मार है। तो ये तमाम सूरत हाल कराची के हालात को देखते हुए आप पीपल्स पार्टी को वोट दें। कराची, अगर गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने पीपल्स पार्टी को वोट दिया तो ये इस इलाके का कराची से बदतरीन हाल करेंगे। लिहाजा बिलावल भुट्टो जरदारी की पीपल्स पार्टी को किसी भी सूरत वोट न दिया जाए। तो यहाँ से कराची से बड़ा ट्रेंड चल रहा है इनके खिलाफ। और इसके साथ साथ वो बाज़ जलसों में सूबों के हवाले से भी बड़ी सख्त गुफ्तगू करते रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट को भी धमकियाँ दी हैं बिलावल भुट्टो जरदारी ने। और इसके साथ साथ उनका ये कहना है कि वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को छोड़ भी सकते हैं। और फिर 28वीं तरमीम के हवाले से भी उन्होंने बहुत सी गुफ्तगू की है। लेकिन 28वीं तरमीम के हवाले से आसिफ अली जरदारी फैसला कर चुके हैं कि वो इस 28वीं तरमीम को जो है वो पास करवाएंगे और सिंध में ज़रूर नए सूबे जो है वो बनने जा रहे हैं। तो कम से कम इस चीज़ को तो कोई नहीं रोक सका। और NSC अवार्ड के हवाले से भी जो फैसले इस्टेब्लिशमेंट ने किए हैं मुल्की मुफाद में, उन पर भी अमल दरामद किया जाएगा। ये आसिफ अली जरदारी साहब अब निजी महफिलों में अपने MNAs को, अपने MPs को, हुकूमती वज़रा को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ये उनकी कोशिश है कि किसी तरह से अगर ये पास हो तो मेरे ख़िलाफ़ कोई माहौल क्रिएट ना हो सिंध में, और सिंध में जो सूरत हाल है इस वक्त उसको किसी तरह से कंट्रोल किया जा सके। अच्छा नाज़रीन, अब मैं आपको बताऊंगा कि कराची में के जो मैट्रिक बोर्ड है उसमें गुज़श्ता साल बड़ी बदनवानी हुई थी और इम्तहानी मराकज़ तब्दील कर दिए गए थे, पेपर आउट किए गए थे पैसे लेकर हज़ारों नौजवानों को नकल कराई गई थी। और इस हवाले से आखिरी दिनों में 172 जो इम्तहानी मराकज़ थे वो तब्दील कर दिए गए थे। तो बड़ी ख़बरें थी और इस हवाले से बड़ी बदनवानी की भी ख़बरें आई थी, अकरबा परवी की भी ख़बरें आई थी कि महाजर नौजवानों को किसी तरह से इम्तहानात में फ़ेल करने की भी कोशिश की गई थी। ख़ास तौर पर उर्दू बोलने वालों के साथ उन इम्तहानात में बड़ी ज़्यादती की गई थी। तो उसके हवाले से जो ग़ुलाम हुसैन सुमरो हैं वो जो है चेयरमैन है सेकेंडरी बोर्ड के, और अहमद खान छुट्टो ये सेक्रेटरी हैं। तो इन दोनों के ख़िलाफ़ एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी गई थी और उस इंक्वायरी कमेटी ने कई दिनों के बाद रिपोर्ट में कहा था कि ये जो इल्ज़ामात हैं इन पर ये बिल्कुल दुरुस्त हैं और इन इल्ज़ामात के बाद इनको बिल्कुल फौरी तौर पर यहाँ से हटा दिया जाना चाहिए। लेकिन हमारी जो नस्ल परस्त हुकूमत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और नस्ल परस्त जो वज़ीर है सूबाई वज़ीर तालीम, उसने अभी तक भी इन दोनों अफराद को यहाँ से नहीं हटाया। अहमद अली हुसैन ग़ुलाम हुसैन सुमरो और अहमद खान छुट्टो अभी तक बरकरार हैं और अभी भी ये कहा जा रहा है कि अब जो इम्तहानात हो रहे हैं उसमें भी उनकी बहुत सी शिकायतें हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इसको बरकरार रखा हुआ है। और फिर इसी तरह से एक तालीमी इदारा है कराची यूनिवर्सिटी,
اور میٹرک سائنس کی اور وہ جو اردو سائنس کالج جو اب یونیورسٹی ہے اس کے اساتذہ بھی ایک طویل عرصے سے تقریباً 1.5 ماہ کا عرصہ ہو چکا ہے اپنے واجبات کی ادائیگی کے سلسلے میں احتجاج بھی کر رہے ہیں. حکومت کو مراسلے بھی لکھے گئے اور حکومت کو یادگاریں بھی پیشکش کی گئی, لیکن ابھی تک بھی ان کے مسائل حل نہیں ہوئے. ان پر بھی متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی نے اور الطاف حسین جو ہے متحدہ قومی موومنٹ کے بانی, انہوں نے بھی سخت احتجاج کیا ہے اور حکومت سے مطالبہ کیا ہے. اور ان کا مطالبہ چیف آف دا آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل جناب سید عاصم منیر سے ہے کہ ان کراچی کے بنیادی مسئلوں پر بھی آپ کو خصوصی توجہ دیں, احکامات صادر فرمائیں تاکہ یہ چھوٹے موٹے مسئلے حل ہو سکیں. اب آخر میں ذکر کروں گا کہ متحدہ قومی موومنٹ 90 کے حوالے سے گزشتہ دنوں 2-3 جو یوٹیوبرز تھے, انکمپلیٹ یوٹیوبر, یعنی ایک تو فوٹوگرافر ہے اور ایک صحافی ہے, جو یہ وہ لوگ ہیں جن کی میں نے پہلے بھی ولاگ میں بتایا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ الطاف حسین کی محبت میں, اور جب یہ حکومتوں میں تھے تو ان کی الطاف حسین صاحب کی محبت میں اور ایم کیو ایم کی محبت میں سارا دن 90 پر ڈیوٹیاں دیا کرتے تھے اور نعرے لگا لگا کر اتنا ناچتے تھے کہ ان کے گھنگرو ٹوٹ جاتے تھے. لیکن آج جب ان پر پابندی ہے تو ان کی جو ایون یہ بھی بتاؤں کہ ان کے گھر کے کچن جو تھے وہ وہاں سے چلا کرتے تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی فیملی کی شادیوں کے اخراجات بھی جو تھے اور متحدہ قومی موومنٹ کے اس کو وقت اراکین اسمبلیوں کے مختلف لوگوں سے لے کر وہ گزارا کیا کرتے تھے. لیکن آج وہ متحدہ قومی موومنٹ 90 کی بات کرنے والے, دیکھیں صحافی جو ہیں کسی نہ کسی صحافی کی کسی نہ کسی سیاسی جماعت سے ہمدردی ہے. تو اس طرح سے بہت سے ولاگرز ہیں جو الطاف حسین اور متحدہ قومی موومنٹ 90 کو سپورٹ کرتے ہیں اپنے ولاگز میں, اپنی نجی محفلوں میں, یا ان کو سپورٹ کرتے ہیں یا ان کی جو اچھائی ہیں ان کو اجاگر کرتے ہیں. تو ان لوگوں کو انہوں نے تھریٹ کیا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ آپریشن ہونے جا رہا ہے, ان کے خلاف سخت آپریشن ہوگا, ان کے سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیے جائیں گے. اس حوالے سے کچھ حکومت کے وزراء سے بھی ان لوگوں نے رابطے کیے ہیں اور ان کو کہا گیا ہے کہ یہ اتنے کمزور لوگ ہیں کہ اگر پولیس نے ان کو اٹھایا اور پولیس ہی ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر سکتی ہے. تو یہ اطلاعات ہمارے پاس ہیں. اب ان لوگوں کے لیے میرا پیغام ہے کہ گزشتہ 8 سالوں سے ہم الطاف حسین صاحب, جب سے یہ یوٹیوب چینل ہم نے لانچ کیا ہے الطاف حسین صاحب کے لیے, اب مسلسل آواز اٹھا رہے ہیں کراچی, حیدرآباد, سندھ کے شہریوں کے لیے, جو سندھ کے غریب لوگ ہیں ان کے لیے, پاکستان کے عوامی مسائل پر بات کر رہے ہیں. اور الطاف حسین صاحب کی پر جو غیر قانونی اور غیر آئینی پابندی ہے اس کے حوالے سے بھی ہم بہت کچھ بول رہے ہیں. تو سافٹ ویئر اپڈیٹ جو ہے وہ پہلے بھی ہمیں رینجرز نے اور فوج نے کئی مرتبہ جو ادارے ہیں انہوں نے ہمیں بلایا بھی ہے اور لے کر بھی گئے ہیں. تو ان سے ہمارا یہی موقف تھا کہ جس دن ہم اس ملک کی سلامتی کے حوالے سے خدا نخواستہ بات کریں یا ملک کے مفاد کے خلاف کوئی بات ہو تو اس دن ضرور ہمارا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیجیے گا. تو یہ جو آپ کی ریاستی پولیس ہے, میں ان تمام یوٹیوبرز کو جو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو ان کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ کی ریاستی پولیس ہے جو کرپشن میں ملوث ہے وہ ہمارا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں کر سکتی. اور آپ نے تو اپنا سافٹ ویئر جو ہے وہ خود ہی اپڈیٹ کر لیا ہے اور آپ نے محسوس کیا ہے کہ اگر یہاں سے نہیں ہوگا تو کہیں اور سے آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جائے گا. اور آپ کے پس پردہ کون لوگ ہیں, کن لوگوں کی آپ زبان بول رہے ہیں, یہ بھی سب جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں. تو سافٹ ویئر اپڈیٹ جس کا ہوگا جب ہوگا تو وہ دنیا دیکھے گی. انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ناظرین ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.